रजील शैतानी दरिंदा सिफ्त औलाद बेटा जिसने अपनी निहत्ती मासूम माँ के हाथों को बांधा, उसके सर पर डंडे बरसाए, उसको ज़दोकोब करता रहा, छुरियों के वार करता रहा, माँ के जिस्म से खून बहता रहा। वो दुहाइयाँ देती रहीं लेकिन इस जालिम को तरस ना आया। इस कदर छुरियों के वार किए कि माँ की जान ही चली गई। ये मैं आपको कोई घड़ी घड़ी कहानी नहीं सुना रही हूँ। ये लाहौर के इलाके रहमत पार्क में पेश आने वाला वो सच्चा वाक़या है जिसका मुल्जिम बल्कि मुजरिम रजील तरीन शैतान शख्स अब्दुल्ला है, जिसने अपनी ही माँ को जिस अंदाज से मारा, सुनने के बाद रोंगटे खड़े हो जाते हैं, रूह कांप जाती है कि ये इंसान था या शैतान। ये वाक़या कैसे पेश आया, इसकी तफसीलात क्या हैं और ये रजील और लानतज़दा शख्स इस वक्त कहाँ है, आपको बताने जा रही हूँ। इस शख्स ने बाकायदा अपनी माँ को मारने से पहले अपनी बहन को फ़ोन किया और फ़ोन करके कहा कि कुछ भी कर लो, आज तुम अपनी माँ को नहीं बचा पाओगी, मैं अपनी माँ की जान लेकर छोड़ूंगा। बहन बहुत ज़्यादा परेशान हो गई। उसने उसी वक्त अपने वालिद को फ़ोन किया। अशफाक नामी शख्स जो कि इस दुनिया से जाने वाली उस खातून का शौहर फ्रूट मंडी में काम करता था। फ़ोन सुनते ही वो शख्स भागा भागा अपने घर पहुंचा। जैसे ही घर पहुंचा देखा कि मोहल्ले वालों का रश लगा हुआ है। उसकी रूह कांप के रह गई। वो घर के अंदर जाना चाहता था, लोगों को हटाकर घर के अंदर दाखिल हुआ तो उसने वो मंजर देखा कि उसके पाँव तले से ज़मीन निकल गई। उसने देखा कि उसका बेटा किसी शैतान में तब्दील हो चुका है। उसके हाथ में छुरी है जिसके वार मुसलसल वो उसकी बीवी के जिस्म पर, अपनी सगी माँ के जिस्म पर कर रहा है और फर्श पर खून ही खून दिखाई दे रहा है। उसकी बीवी खून से लथपथ तड़प रही है। रोकने की कोशिश की उस शख्स को। उस वक्त सोचे क्या कैफियत होगी। मोहल्ले वाले भी करीब थे कि वो शैतान इन्हीं पर बरस पड़ा। ऐसे उस पर खून सवार था कि वो छुरियां लेकर अपने वालिद पर भी वार करना चाहता था। लोग बीच बचाव के लिए आए। उस दौरान ये दरिंदा सिफ्त शख्स वहाँ से फ़रार हो गया। इसका नाम अब्दुल्ला मैं आपको बता चुकी हूँ। बाप बेचारा, उसको कोई होश ही नहीं थी, उसका तो घर ही बर्बाद हो गया। बेटा वहाँ से माँ को मार के फ़रार हो गया। वो शख्स तो मातम करने लगा, उसको कुछ होश नहीं थी। अपनी बीवी की इस हालत में तदफीन की। उसके बाद उसने पुलिस में रिपोर्ट दर्ज कराई, FIR दर्ज कराई अपने सगे बेटे के ख़िलाफ़ और FIR में ख़ुद मुद्दई बना, लेकिन वो शख्स मिल नहीं रहा था। ये जनवरी का वाक़या है। 7 माह गुजर गए लेकिन कहीं भी अब्दुल्ला का कोई अता पता नहीं था। ऊपर से गमज़दा ख़ानदान, बेटियां परेशान, वालिद अलग परेशान कि बेटे को पकड़वाना भी है, बीवी चली गई, ऐसा जुल्म क्यों किया गया। फिर एक रोज़ ऐसा हुआ, वो रोज़ कल का रोज़ था, यानी कि 25 तारीख को कसूर से एक फ़ोन कॉल मौसूल होती है कोट लखपत थाने में कि वो शख्स देखा गया है एक डेरे पर। पुलिस फौरी तौर पर हरकत में आती है, वहाँ डेरे पर पहुँचती है, फौरी तौर पर उस शख्स को गिरफ़्तार कर लेती है। अब वो इतना चालाक है, इतना मक्कार है कि फौरी तौर पर वो कहता है कि मेरा नाम अब्दुल्ला नहीं है, मैं लाहौर से ताल्लुक़ नहीं रखता। अपना कोई फ़र्ज़ी नाम बताता है और कहता है कि मैं तो कराची का रहने वाला हूँ, लेकिन उसका लहजा बिल्कुल उसकी बातों से मेल नहीं खाता। फ़ौरी तौर पर जो कोट लखपत पुलिस के SHO हैं इमरान अली साहब, वो कान्हा पुलिस से रब्ता करते हैं, वीडियो कॉल के ज़रिए से इस मलून का चेहरा दिखाते हैं उनको, और वो अशफाक साहब जो कि मुद्दई हैं और इस मलून शख्स के वालिद भी हैं, उनको दिखाते हैं कि क्या ये आप ही का बेटा है, क्या ये वही सगी औलाद है जिसने अपनी माँ को इस बेदर्दी से कत्ल कर डाला। जवाब हाँ में मिलता है। वहाँ से उसको गिरफ़्तार करके लाया जाता है और फिर कान्हा पुलिस के हवाले कर दिया जाता है। इस तरह ये शख्स गिरफ़्तार हो गया है। आगे इसका जिस्मानी रिमांड लेने के लिए आज इसको अदालत में पेश किया गया है। जिस्मानी रिमांड भी मिल गया है। अब बाप से गुफ्तगू की गई, उनसे तफ्तीश की गई कि जाना जा सके कि आखिर एक सगा बेटा अपनी माँ के साथ ऐसा रवैया कैसे इख्तियार कर सकता है। उस माँ का भी एक लम्हे को सोचिए कि उस पर क्या गुजरी होगी जब उसका बेटा उसके हाथ बांध रहा होगा, मार रहा होगा, सर पर डंडे मारे होंगे, उसका खून फर्श पे बह रहा होगा, वो मिन्नतें तरले कर रही होगी, दुहाइयाँ दे रही होगी, आपकी रूह कांप जाएगी। आप सोचेंगे ज़मीन खुले और हम उसमें समा जाएं। ऐसा जुल्म जब देखते हैं ना तो हम कहते हैं कि या अल्लाह हम पर रहम फरमा, न जाने ये किस नहज पे हमारे नौजवान चल पड़े हैं। तो बाप ने कहा कि कोई ऐसा तनाज़ा नहीं था, कोई ऐसी बात नहीं थी। हाँ, कुछ अरसे से मेरा बेटा नशों पर लग गया था और जब हमने तहकीक की हमें मालूम हुआ कि वो आइस के नशे में मुब्तला था और वो आइस के नशे में इस कदर अंधा हो गया था कि बाज़ औक़ात वो पैसे मांगता था और जब पैसे नहीं दिए जाते थे तो गालम गलोच करता था, लड़ाई झगड़ा करता था। लेकिन हमें ये अंदाज़ा नहीं था
کہ وہ اس حد تک گر جائے گا, اس حد تک شیطان میں تبدیل ہو جائے گا کہ اس کو اپنے سگے رشتوں کی پہچان نہیں رہے گی, اور وہ اپنی ماں پر اتنا سیخ پا ہو جائے گا کہ اس کو ہی قتل کرنے کا ارادہ کرے گا, خوفزدہ نہیں ہوگا, وہ اپنی بہن کو بتائے گا اور پھر عملی طور پر یہ کر بھی لے گا. اور انہوں نے کہا کہ یہ نشہ ہمارے گھر کو لے ڈوبا, ہم برباد ہو گئے, اور یہ جو ملعون ہے اس وقت پولیس کی حراست میں ہے, اس کے خلاف یقینی طور پر کارروائی بھی کی جائے گی. لیکن یہاں سوچنے کی بات یہ ہے کہ کچھ لمحوں کے سکون کے لیے, کچھ لمحوں کے لیے مزے کے لیے, یا اپنی صحبت میں اپنے آپ کو بہت بڑا ثابت کرنے کے لیے نوجوان نسل نشوں پہ لگ جاتی ہے. نشے کی لت ایسی لگتی ہے کہ پھر وہ ان کی جان نہیں چھوڑتی, بعض اوقات وہ خود جان سے جاتے ہیں یا اس طرح کے واقعات سامنے آتے ہیں. تو خدارا میری آپ تمام دیکھنے والوں سے ہاتھ جوڑ کے اپیل ہے کہ اپنے بچوں پر گہری نگاہ رکھیں, اپنے ارد گرد دیکھتے رہیں, اور اگر آپ کسی نشے کے عادی ہیں تو فوری طور پر کسی ریہیب سینٹر میں جائیں, اس سے نکلیے, کیونکہ یہ آپ کی جان لینے کے ساتھ ساتھ آپ کو ہوش و حواس سے بیگانہ کر کے, رشتوں کی پہچان سے بے خبر کر کے آپ سے ایسے ایسے کام کرواتا ہے یہ نشہ کہ اللہ کی پناہ. اب رب تعالیٰ نے ایسے ہی کسی چیز کو غلط قرار نہیں دیا. نشے کو حرام کس لیے کیا گیا؟ اس لیے کہ اس میں آپ پہچان کھو بیٹھتے ہیں, آپ ہوش و حواس سے بیگانہ ہو جاتے ہیں, آپ کو پتہ نہیں ہوتا آپ کون ہیں, آپ ایک انسان سے ایک شیطان میں تبدیل ہو جاتے ہیں. اس کی ایک زندہ مثال آپ کے سامنے کہ اپنی ماں کو قتل کرنے کے بعد وہ شخص گھر سے فرار ہو گیا. 7 مہینے سے اس کا کوئی رابطہ نہیں تھا, نہ ہی اس کو کوئی شرمندگی تھی, نہ ہی اس کو کوئی احساس تھا کہ اس نے کیا کر ڈالا, اپنی جنت کی جان لے لی. وہ فرار رہا اور پولیس کے آنے پر بھی ان کو چکمہ دینے کے لیے بالکل تیار تھا, لیکن ظاہر ہے رائے گاہ نہیں جاتا معصوم خون. اس کی نہتی ماں اس دنیا سے تو چلی گئی, اور جس دردناک انداز میں گئی, اللہ تعالیٰ سب کو اس سے محفوظ رکھے, اور ہماری دعا ہے کہ یہ شخص کیفر کردار تک پہنچے. اس سلسلے میں پولیس کے کردار پر بھی بات کرنا چاہوں گی کہ بڑے ہی سسٹمیٹک طریقے سے انہوں نے کام کیا ہے. کانا پولیس میں اشفاق صاحب جو کہ اس دنیا سے جانے والی خاتون کے شوہر اور اس رذیل اور شیطان صفت عبداللہ کے والد ہیں, انہوں نے FIR درج کرائی. تو کافی عرصے سے وہ کوششیں کر رہے تھے, انہوں نے قریبی جگہوں پر اطلاع بھی کر دی تھی, سارے تھانوں کو, لاہور کے تھانوں کو لوپ میں بھی لے لیا تھا. اسی لیے تو جب قصور میں ایک مخبر نے شناخت کی تو کوٹ لکھپت پولیس فوراً حرکت میں آئی, وہاں پہنچی اور اس کو گرفتار کر لیا, اور باقاعدہ طور پر انہوں نے باقی جو تھانے ہیں لاہور کے باقی تھانوں سے بھی رابطہ برقرار رکھا, اور اس طرح سے عبداللہ کی گرفتاری عمل میں آئی. اور اس وقت میں آپ کو بتا چکی ہوں کہ وہ جسمانی ریمانڈ پہ پولیس کے پاس موجود ہے, اور مجھے امید ہے کہ وہ اگل دے گا, کیونکہ اس طرح کے لوگ جو ہوتے ہیں نا وہ اندر سے بڑے ڈرپوک ہوتے ہیں, نشے نے ان کو کمزور کر دیا ہوتا ہے. تو پولیس کے 2 ڈنڈے بھی کھائے گا, اس کے بعد ساری حقیقت بیان کر دے گا, لیکن اس نے اس دنیا میں بھی جہنم کما لی, اور اگلی دنیا میں تو جہنم ہی اس کا مقدر ہے, کیونکہ جو سلوک اس نے اپنی معصوم ماں کے ساتھ کیا وہ کوئی تصور بھی نہیں کر سکتا. تو ڈرگس کے خلاف آپ اویئرنیس کا حصہ بھی بنیں, سوشل میڈیا کے ذریعے بھی اس بات کو کریں. اپنے ارد گرد کسی شخص کو دیکھتے ہیں, اپنے دوست احباب میں, اپنے رشتہ داروں میں, تو فوری طور پر اس کا علاج کرائیے, ریہیب میں لے جائیے, کیونکہ اس طرح کے واقعات اکثر ڈرگس میں ہی پیش آتے ہیں. آپ کو وہ ننھی معصوم بیچاری لڑکی جو کہ قتل کر دی گئی تھی اسلام آباد میں, اس ملزم کے بارے میں بھی یہ بتایا گیا تھا کہ نور مقدم کا قاتل جو ہے وہ اسی طرح کا نشہ کرتا تھا. اور ایک اور میرے ذہن سے اب نام نکل گیا, پولیٹیشین جن کے بیٹے نے اپنی بیوی کو مار ڈالا تھا, وہ بھی آئس کے نشے کا ہی شکار تھا. تو خدارا سے نو ٹو ڈرگس, اس معاشرے کو, اپنے خاندانوں کو, اپنے آپ کو بچا لیجئے. اجازت دیجئے, اللہ حافظ.